महाराज जी, जैसे किसी अन्य धर्म के अगर लोग हैं और वो हिंदू धर्म में अगर आते हैं तो उनको हिंदू धर्म में कौन सी जाति मिलेगी? उदाहरण के तौर पे जैसे मुसलमान या ईसाई होते हैं, जो मुसलमान बने हिंदू वो पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, हिंदू शख्स का पंडित अनिरुद्ध आचार्य से बहुत अहम सवाल था। उसने कहा कि कोई मुसलमान अपने जो है वो धर्म को छोड़कर हमारे धर्म में आता है, या कोई ईसाई जो है वो अपने धर्म को छोड़कर हमारे धर्म हिंदू धर्म में आता है, तो उसको कौन सी जो है वो जात कौन सी मिलेगी? हिंदुओं में दोस्तों बहुत सी जातें पाई जाती हैं, तो इसी बारे में उसने सवाल किया कि उसको कौन सी जात कौन सी कास्ट जो है वो उसको दी जाएगी। तो दोस्तों आइए देखते हैं इस पर पंडित का क्या जवाब था। उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का जवाब भी जानते हैं। वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव है, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा यह जानना था महाराज जी, जैसे किसी अन्य धर्म के अगर लोग हैं और वो हिंदू धर्म में अगर आते हैं तो उनको हिंदू धर्म में कौन सी जाति मिलेगी? उदाहरण के तौर पे जैसे मुसलमान या ईसाई होते हैं और कन्वर्ट हो जाते हैं तो उनको हमारे यहाँ जाति कौन सी मिलेगी? फिर उनको वही जाति मिलेगी जिस जाति पर वो पहले उनके पूर्वज थे। तो जिस हमारे यहाँ जो मुसलमान बने हिंदू वो पहले जो जाति पर थे वो बने। अब जिस जाति पर आप थे उस जाति से आप दूसरी जगह चले गए तो अब वापस आके अपनी ही जाति में स्थापित हो जाइए, जहाँ से गए थे वहीं आइए। तो इसका पता कैसे चलेगा, क्योंकि उनको तो नहीं पता होगा उस जाति का इतना पुराना। हाँ, ये बात आपकी ठीक है कि यदि किसी को पता ना हो तो फिर कौन सी जाति अपनाई जाए। हाँ, तो वो जाति का विश्लेषण बाद में हो जाएगा। पहले जो आने वाले हैं उनको लाया जाए, और जो लाने वाले आचार चरण हैं या जो भी हैं हाँ, वो ही एक विचार कर लें कि ये किस योग्य है। हाँ, तो जिस योग्य वो हो उसे उसमें भेज दिया जाए। और उनका फिर विवाह किस आधार पे होगा, मतलब यानी किस जाति? पूर्वज क्या थे, जाना पड़ेगा डीप में। फिर हिंदू में तो कोई फिर उनसे शादी ही नहीं करेगा, तो उसकी मेरे हिसाब से फिर शादी नहीं हो तो भी पाएगी। वर्ण संकरी बन के रहेंगे, फिर तो शादी हो जाएगी फिर उनकी इस तरह हिसाब से? वर्ण संकरियों के संग ही होगी। अच्छा, फिर भाई आप ही क्यों स्वीकार करेंगे किसी को? हाँ। My name is Sneha Manoj Raizada. I'm studying. My question is, I want to convert into a Muslim. I'm following Islam for a year now, and I have a problem. My parents do not agree with me converting. They don't have a problem with me following Islam, but they do have a problem with me converting. So what am I to do at such a point? My mom is a Muslim and my dad is a Hindu. I mean, my mom hasn't converted to a Hindu. बहन ने सवाल पूछा है कि वो इस्लाम कबूल करना चाहती है, 1 साल से इस्लाम पे अमल कर रही है लेकिन अब भी कन्वर्ट नहीं हुई है, इस्लाम को कबूल नहीं किया है। वो कबूल करना चाहती है लेकिन उनके वालिद उनसे खुश नहीं है, कहते हैं कि इस्लाम पे अमल करो लेकिन कन्वर्ट मत हो। अंग्रेज़ी में सवाल है इसलिए ज़रा अंग्रेज़ी में जवाब दूंगा। डू नॉट कन्वर्ट, तो उनसे कहो ओके फादर, आई विल नॉट कन्वर्ट, आई विल रिवर्ट, क्योंकि देयर नथिंग लाइक कन्वर्जन इन इस्लाम। हमारे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हर इंसान जब वो पैदा होता है वो मुस्लिम पैदा होता है। मुस्लिम के मानी अपने मन से अल्लाह सुब्हाना व तआला की तालीमात पे अमल करना, उसे कहते हैं मुस्लिम। तो हर इंसान, हर बच्चा जब पैदा होता है वो अपने मन से अल्लाह सुब्हाना व तआला के मुताबिक अहकामात पे अमल करता है। उसके बाद हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर कहते हैं उसके बाद वो इन्फ्लुएंस होता है अपने वालिद से, अपनी वालदा से, अपने टीचर से, अपने गुरु से, और फिर हो सकता है कि वो बुत परस्ती करना शुरू करता है, वो अंगार की परस्ती करना शुरू करता है। और अगर कोई आदमी गलत चीज़ की इबादत करता है और फिर कोई गैर मुस्लिम बनता है, उसे कहते हैं रीवर्ट। मतलब ओरिजिनल हर इंसान मुसलमान था, उसके बाद गलत चीज़ सीखने के वजह से वो गैर मुसलमान बनता है। तो कोई आदमी, कोई गैर मुसलमान जब मुस्लिम होता है उसे कन्वर्ट नहीं कहते, उसे रीवर्ट, फिर से सही मज़हब की तरफ जाना, लौटना। हम नहीं कहते आप मज़हब को बदलो, अपने सही मज़हब पे लौटो। तो
تو کنورژن کنورٹ کرنا غلط لفظ ہے, صحیح لفظ ہے ریورٹ. کہنا کہ میں مذہب کو بدلوں گا غلط ہے, کہنا چاہیے میں صحیح مذہب کے پاس واپس لوٹوں گی. تو آپ کے والد سے کہو آپ بالکل صحیح کہتے ہیں, میں کنورٹ نہیں ہوں گی, میں اپنے مذہب کو نہیں بدلوں گی, لیکن اپنے مذہب کے پاس واپس لوٹوں گی. اور اس کے اور ڈیٹیلز چاہیے تو آپ جا سکتے ہیں, میری تقریر سن سکتے ہیں. اس کے اوپر کئی سوال جواب ہے اس کے اوپر جس پہ میں تذکرہ کیا ہوں, کس طریقے سے ثابت کر سکتے کہ ہر انسان مسلمان پیدا ہوتا ہے. اور آپ اپنے والد سے یہ کہنا چاہیے, آپ نے کہا کہ آپ کی والدہ مسلمان ہے اور ہندو نہیں, لیکن آپ کے والد ہندو ہے, تو آپ کہو اپنے والد سے کہ ہندو دھرم کی کتاب بھی پڑھیں گے تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ ایک ایشور کی عبادت کرو جس کا کوئی عکس نہیں, کوئی بت نہیں, کوئی پرتیما نہیں, اور آخری پیغمبر اس کتاب ہندو کتاب میں لکھا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ کہنا چاہیے کہ میں ہندو کتابوں پہ اور پختگی کے ساتھ عمل کر رہی ہوں, کیونکہ ہندو کتابوں میں لکھا ہے کیا ایک اوتار آنے والے ہیں جس کا نام ہے کلکی اوتار. تو آپ کہیے آپ کے والد سے, آپ کے پتا سے, آپ بھی کلکی اوتار پہ عمل کرو, اور اس کلکی اوتار جو آخری پیغام لے کے آئے خدا کی طرف سے وہ ہے قرآن. آپ اگر 1 سال سے عمل کر رہی ہے لیکن آپ نے کہا آپ اسلام قبول کرنا چاہتی ہے, اسلام قبول کرنے کے لیے آپ کو نام بدلنے کی ضرورت نہیں ہے, نام سے کوئی مسلم بنتا نہیں ہے, نام بدلنے کی ضرورت نہیں ہے. نام بدلنا چاہے تو آپ بدل سکتے ہیں, نام بدل سکتے چاہے تو, لیکن بدلنا فرض نہیں ہے. تو اگر آپ یہ کہتے اپنے من سے آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے اور اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنی چاہیے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے, آپ اپنے دل میں بھی رکھیں تو مسلمان ہو جاتے ہیں. اعلان کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اعلان کرنا چاہتے ہیں الحمدللہ. اگر آپ ڈرتے ہیں کہ میں اعلان کروں گی تو کوئی مجھ سے زبردستی کرے گا یا میرے والد مجھے ماریں گے, آپ کو اگر خطرہ ہے تو اعلان کرنے کی ضرورت نہیں. آپ اور آپ کے خدا کے بیچ میں اعلان کرنا چاہتی ہے تو بے شک اعلان کر سکتی تو کرنا چاہیے, اعلان کرنا فرض نہیں ہے. کئی غیر مسلمان میری تقریر کے بعد دل میں ہی مان لیتے مسلمان ہو جاتے, اعلان کرنے کی ضرورت تھوڑی ہے. لیکن اگر اعلان کرنا چاہتے ہیں, ایک آدمی میڈیکل ڈاکٹر بنتا ہے اور بولتا ہے میں ڈاکٹر نہیں کہوں گا اپنے آپ کو, میں پھر بھی ڈاکٹر ہے. لیکن اکثر جو ڈاکٹر ہے خوش ہوتا ہے نا, MBBS پاس ہونے کے بعد کیا کہتا ہے, ڈاکٹر. میرا نام بھی ڈاکٹر ذاکر نائک ہے, لیکن ڈاکٹر سے اچھا دائی ہے ماشاءاللہ. تو اگر دل سے مان لیے, عمل کر رہے تو مسلمان ہو گئے. آپ دل میں بھی اللہ کو شہادت دیا, آپ مسلم ہو گئے. لیکن لوگوں کو کہنا چاہتی ہے خوشی کے مارے جو ہوگا ہو جانے دو, آپ کی بات ہے, لیکن اعلان کرنا فرض نہیں, وہ آپ کی مرضی. اعلان کرنا چاہے تو کر سکتے, نہیں بھی کرے دل سے مانے تو آپ مسلمان ہو جاتے. ہوپ دا آنسر دی کوسچن. اعلان کرنا چاہتے کر سکتے, نہ اعلان کرنا چاہتے دل میں بھی مان لیے, چاہے آپ کے والد کو برا لگا کہ نہیں, آپ مسلمان ہیں. ہوپ دا آنسر دی کوسچن. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو, امید کرتے ہیں ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ایسی ہی انفارمیٹیو اور اسلامک ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.